बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आज़म उल्फत, आपका मेज़बान नुक्ते नज़र के साथ। आज हम कोल्लू के इस दिलखराश वाक़या का ज़िक्र करेंगे और हमारा उन्वान भी यही है कि आज सुबह का ये वाक़या है बलूचिस्तान के ज़िला कोल्लू में। एक वालिद ने कर्ज़ों के अवज़ अपनी एक 10 साला बच्ची को मुखालिफ पार्टी को दिया है, जिसके बाद इसके भाई ने, जिनका नाम है लाल मोहम्मद मरी, उन्होंने कोल्लू प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने इंकशाफ किया इस बात का कि इसके वालिद ने चंद हज़ार के अवज़ जो है ना उनकी बहन को कर्ज़दारों के हवाले किया है। और इससे इनका ये भी मुतालबा था इनके भाई का, लाल मोहम्मद मरी का, कि इनकी जो बहन है इनको छुड़ाया जाए और जो कर्ज़ों का वालिद इनके मकरूज़ है उनका कोई इस तरह का लाएअमल तय किया जाए इंतज़ामिया से बैठकर, तो कोई हल निकाला जाए। अब से थोड़ी देर पहले हमने कोल्लू सिटी पुलिस का जो डीएसपी है उनसे रब्ता करने की कोशिश की, फिर एसएचओ से रब्ता करने की कोशिश की, ताहम इंतज़ामिया का कहना है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ही हमें ये वाक़या का इल्म हुआ, जिसके लिए हम जो मुखालिफ पार्टी है जो कर्ज़ों के अवज़ बच्ची को ले गए हैं उनके घर पे छापे मारे जा रहे हैं, और ये कोशिश की जा रही है कि बच्ची को बाज़ियाब करके उनके वालिदैन के हवाले किया जाए। तो ये आज का इंतहाई दिलखराश वाक़या है। इस किस्म के वाक़यात अक्सर बेशतर हमारे मुल्क में, हमारे सूबे में होते रहते हैं, जो इंतहाई काबिल मज़म्मत अमल है और बिल्कुल दिलखराश वाक़या है। इससे कबल मैं आपका आप आज के प्रोग्राम में तारुफ़ कराऊँ मैडम आलिया का, जो ख़वातीन के हवाले से काफ़ी काम कर चुकी है और इस ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से सरगर्म अमल है। एक ख़ातून की हैसियत से इस किस्म के वाक़यात को किस तरह देखते हैं और क्यों कर इस तरह के वाक़यात सामने आते हैं? जी मैडम, आप इस हवाले से कुछ हमें बताएंगे? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर और इंतहाई दिलखराश वाक़े के ऊपर बोलने के लिए मौका दिया। और आपके प्रोग्राम के हवाले से भी मैं यही कहूँगी कि ज़ुल्म को बेनकाब करने के लिए कितना अच्छा प्लेटफॉर्म हमें मिल गया है हमारे सूबे में, बलूचिस्तान में। तो ये बहुत ही एक एप्रिसिएशन है आप लोगों के लिए, हमारी पूरी टीम के लिए। और दूसरी बात ये कि इस तरह की मज़ीद कोशिशें भी जारी रहनी चाहिए, मज़ीद प्लेटफॉर्म भी इस तरह के बनने चाहिए जहाँ ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से जो नाइंसाफ़ी हो रही है हमारे माशरे के अंदर, ये सिर्फ़ एक बलूचिस्तान की कहानी नहीं है, मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाकों से ऐसे दिलखराश वाक़यात जो हैं वो सुनने को मिलते हैं। और ये इंतहाई तकलीफ़ देह है किसी भी औरत के लिए, बल्कि पूरी सोसाइटी के लिए। देखें, ये कहते हुए भी एक शर्म का मकाम है कि ये तो बेसिकली एक ऐसे लग रहा है जैसे कोई सौदा हो गया। तो ये जो है एक ऐसे फ़ील आती है मुझे बीइंग अ वुमेन कि जैसे ये एक जनाजा निकला हो इंसानियत का, गैरत का और माशरती ज़िम्मेदारियों का। तो ये हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कलेक्टिवली, कि हम इंडिविजुअल लेवल पर भी और कलेक्टिवली हुकूमत को भी इसके अंदर आना पड़ेगा। हमारी फोर्स जो भी हमारे यहाँ पे जिनके पास पावर है उनको सामने आना चाहिए और उनको देखना चाहिए, इस वाक़ये के ऊपर अपनी गहरी नज़र करें और इसको हाईलाइट करें और इसको देखें कि भाई आया ऐसा वाक़या क्यों पेश आया और इसका कोई सलूशन निकालें। ये कोई हल नहीं है कि एक बच्ची, एक मासूम बच्ची, उसको मैंने देखा, वो इंतहाई मासूम बच्ची, 10 साला बच्ची, उसको इस तरीके से किसी के हवाले कर देना, मतलब अगर आप मकरूज़ हैं तो इसका कोई और हल निकालें। दिस इज़ नॉट द सलूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम एक्चुअली। तो बहुत अफसोस है और जितनी मज़म्मत इसकी की जाए उतनी कम है। और आपने आवाज़ उठाई, ये बहुत ही अच्छी बात है। बाकी लोगों से भी मैं कहूँगी, बाकी चैनल से, बाकी प्लेटफॉर्म से, कि इस वाक़ये के ऊपर अपनी आवाज़ बुलंद करें। जी बिल्कुल। इस तरह के वाक़यात मतलब एक मामूल बनते जा रहे हैं हमारे मुल्क में, जो काबिल मज़म्मत है। इससे पहले डेरा बुगटी में इस तरह का एक वाक़या पेश आया। वाशुक में मुझे याद है मुख्तलिफ़ न्यूज़ चैनल्स और उनमें अखबारात न्यूज़ प्रिंट में आए कि वाशुक में भी एक ने इसी तरह का अमल किया, अपनी बच्ची को कर्ज़ों के एवज़ जो है ना दिया।
دوسری اہم جو مسئلہ اس وقت ہمارے ملک کا ہے کہ کم عمر میں بچیوں کی شادی کرانا، یہ بھی شرمناک عمل ہے۔ اسی طرح بچیوں کو قرضوں کے عوض دینا، یہ بھی شرمناک عمل ہے۔ ایسی اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اور اس کو جتنا بھی شرمناک قرار دیا جائے، میرے خیال میں کم۔ بالکل بالکل آپ بالکل ٹھیک ہے نا۔ اس حوالے سے ابھی ہم دیکھتے ہیں لال محمد مری کی پریس کانفرنس کا، جیسے میں نے حوالہ دیا، ہم ان کو بھی سنتے ہیں کہ وہ ان کا مطالبہ کیا ہے۔ اصل میں ان کا مطالبہ وہاں کے ضلعی انتظامیہ سے ہے، وزیر اعلیٰ بلوچستان سے، گورنر سے، جو بھی انتظامی ہمارا سیٹ اپ ہے، ان سے ان کا مطالبہ ہے۔ کیا ہے، آئیے ہم چلتے ہیں لال محمد مری کی اس پریس کانفرنس کی جانب، اس کو بھی دیکھتے ہیں، سنتے ہیں۔ میں نام لال خان مالی شیر بچہ، اور میں ابا 1.5 لاکھ قرض دارا، ٹھیک ہے۔ وہ قرضہ نہیں دا اشاں ات کو میں گوار بڑھتا، میں گوار ہے 10 سے 11 سال عمر ہے، اشنی تصویر اشی وگندگی تھی، اور اشیا بڑھتو بناوگا تو داشتیاں اشی خطرہ ہے نا، اشی چکا اشی عزت ہے، اور اشی خطرہ ہے نا۔ ماں ایف سی کمانڈنٹ ڈی سی صاحب اور نواب چنگیز مریمی عرض ہیں، میں غریبیاں منا بڑا ہے، میں غریبیاں منا یکس دینے اور دوبارہ منا ٹارچر تو، اور میں ہمیں دو گزارش ہے کہ ماں غریبیاں مجید میں چکا الٹا ہیں، دوبارہ دروگیں کیسے جائیں نعمہ، تاکہ ایش یہ بلا وہ کاروبار جکی تھا وہ کیسا ابلا چلیں تا مخان ایشی اندر رکھنا یمڑ دینا، اور میں ایشاں گزارش ہے کہ منا بڑا ہے میں غریبیاں میں یمڑ دینا۔ سامعین، آپ نے لال محمد مری جو خود بھی ایک 13-14 سال کا بچہ ہے، انہوں نے پریس کانفرنس کی کولو پریس کلب میں، آپ نے ان کو سنا۔ ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ اس کی بین کو فوری طور پہ بازیاب کرایا جائے، قرضوں کے عوض جو رکھا گیا ہے اس کو انتظامیہ سے مل کے کوئی لائے عمل قرضوں کے حوالے سے کیا جائے اور اس کی بین کو فوری طور پہ چھڑایا جائے۔ اس سلسلے میں میڈم میں بتاؤں کہ ہم نے انتظامیہ سے صبح سے ہی رابطہ کیا۔ جیسے ہی یہ خبر ہمارے سامنے آئی تو ہم نے کوشش کی کہ انتظامیہ، وہاں کے جو ڈی ایس پی ہے، ایس پی ہے اور ایس ایچ او ہے، ان سے رابطہ کیا گیا۔ تو انتظامیہ نے بھی اپنی ذمہ داریوں کا تعین کیا اور بتایا کہ ہم جن لوگوں نے بچی کو لے گئے، ہم ان کے خلاف کارروائی کا عمل شروع کر چکے ہیں اور مختلف مقامات پہ ہم چھاپے بھی مار رہے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس کمسن بچی کو انصاف ملے گی؟ دیکھیں انشاءاللہ ضرور انصاف ملے گا، اگر میرے جیسے لوگ، آپ جیسے لوگ اور ہماری طرح کے مختلف اور پلیٹ فارمز اس پہ آواز اٹھاتے رہیں گے، اور ضرور انصاف ملے گا۔ اس کا بھائی بھی اس حوالے سے جو پریس کانفرنس کی ابھی ہم سب نے سنی ہے کہ کتنی تکلیف دہ بات ہے یہ کسی بھی باپ کے لیے، بھائی کے لیے، ہمارے معاشرے کے لیے۔ تو انصاف اگر ایک بچی کو ملے گا تو اس سے بہت ساری مزید بچیاں جو ہیں نا ایسی زیادتی سے، ظلم سے بچ جائیں گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو اوور آل ایک کلیکٹیو جو ہم نے ایفرٹ کرنی ہے وہ اسی لیے کرنی ہے کہ اگر آج ایک بچی کے ساتھ ایسا واقعہ ہوا ہے تو کل کسی دوسری بچی کے ساتھ ایسا واقعہ پیش نہ آئے، کیونکہ یہ دیکھیں ہمارے معاشرتی رویہ ایک اس کو جو ہے نا یہ ڈسپلے کر رہا ہے، جو کہ اچھی بات نہیں ہے، ہمارے ملک کا امیج خراب کر رہا ہے یہ چیز، اور ایسا ہے بھی نہیں۔ دیکھیں سب کچھ چیزیں اتنی اچھی چل رہی ہوتی ہیں، سب تو اچانک سے ایک کہیں سے ایسی خبر جب آتی ہے تو یہ دل کو بندے انسان کے چیر دیتی ہے کہ آج کے دور میں بھی آپ اپنی بچیوں کو تعلیم دیں، ان کو شعور دیں، یہ کم عمری کی شادیوں میں ان چیزوں کو اوائڈ کریں، ان کو اس قابل بنائیں کہ وہ اپنے اون پہ اپنے لیے کھڑی ہو سکیں، اپنے لیے آواز اٹھا سکیں، اور انصاف انشاءاللہ ضرور ملے گا۔ اور جب تک اس بچی کو انصاف نہیں ملے گا انشاءاللہ ہم اس کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، ہماری کوششیں آپ کے ساتھ ہم مل کے کریں گے، انشاءاللہ ضرور اس بچے کو انصاف ملے گا۔ میڈم اچھی بات کی آپ نے، اور اگر ہم آج بھی خاموش رہے تو کل شاید کسی اور کی بیٹی کو قرضوں کے عوض یا چند ہزار کے عوض فروخت کی جائے گی۔ بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے۔ سامعین، آج کا نقطہ نظر یہی تھا۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔